अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं बतूल। आज के प्रोग्राम में हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे सिंध के वर्क्स एंड सर्विसेज के मिनिस्टर शर्जील मेमन साहब के साथ। वो इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है, पिछले 3 माह से वो मुल्क में नहीं है और उनकी जो मिनिस्ट्री की तमाम मामलात है वो दुबई से ही संभाले जा रहे हैं। ना सिर्फ शर्जील मेमन साहब बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बड़ी और ज़्यादातर क़यादत आपको दुबई में ही मिलेगी। तनकीद भी की जा रही है कि अगर इतनी बुरी सूरत हाल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए सिंध में, तो उनको अपनी क़यादत को यहाँ पे आके ऐसी सिचुएशन में जब लोकल बॉडीज़ भी हो रहे हैं तो आके मुकाबला करना चाहिए। सिंध में बैठ के सिंध की हुकूमत दुबई में बैठ के करने पे एक तो इस बात पे एतराज़ किया जा रहा है। फिर शर्जील मेमन साहब ये भी कहते हैं कि उनकी तबीयत ख़राब है इसलिए भी वो नहीं आ सकते। तो उनसे भी पूछेंगे कि वो कब तक वापस आ सकते हैं और जिन इल्ज़ामात की उन पर बात हो रही है किस बेस पे उनका नाम ECL में शामिल कर दिया गया है। और उनकी अपनी पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि वो मुल्क से वापस नहीं आना चाहते और शायद वो अपनी वजारत से भी मुस्ताफ़ी हो जाएं। ऐसे और भी बहुत सारे अहम सवालात के बारे में हम शर्जील मेमन साहब से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया शर्जील मुझे टाइम देने के लिए। शुक्रिया जी। शर्जील साहब आपकी तबीयत कैसी है? अब देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं माशाल्लाह घर पे भी आ चुका हूँ हॉस्पिटल से और चल फिर भी रहा हूँ और सिर्फ मेरे 3 और एक्सरेज एक होने हैं। उसके बाद डॉक्टर्स जो है मुझे फाइनली इजाज़त देंगे वापस जाने की और मैं समझता हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि खैर खैर से मेरा ऑपरेशन हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हूँ और बहुत जल्द आप लोगों के दरमियान हमारे अपने वतन में मैं वापस आऊँगा। ठीक है शर्जील साहब, अब हम इस तरह से शुरू कर लेते हैं कि आसिफ हुसैन, डॉक्टर आसिम हुसैन साहब का नाम भी आया ECL पे, फिर आपका भी आ गया, तो आपका रद्द अमल क्या है इस पर? जी पहले मैं आपके थोड़ी इंट्रो का थोड़ा जवाब दूंगा। आपने अपने इंट्रो में पहली बात की कि जो मेरी वजारत है वो दुबई से चल रही है और शायद ये यू आर नॉट द फर्स्ट वन, बाकी भी काफ़ी लोगों ने ये टीवी पे इस तरह की बातें की हैं। मैं ये बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि चीफ मिनिस्टर साहब मौजूद हैं। इस वक्त मेरे डिपार्टमेंट का जो चार्ज है वो चीफ मिनिस्टर साहब के पास है। चीफ मिनिस्टर साहब उस तमाम महकमे को बखूबी देख रहे हैं। इसके अलावा काफ़ी और भी महकमे हैं जो कि चीफ मिनिस्टर साहब के पास होते हैं। तो वर्क्स एंड सर्विसेज मिनिस्ट्री भी इस वक्त जो है, मैं क्योंकि उनसे छुट्टी लेकर गया हूँ और मेडिकल लीव पे हूँ, तो इस वक्त वो मिनिस्ट्री चीफ मिनिस्टर साहब चला रहे हैं। कुछ टीवी चैनल्स पर ये भी एक मैं कहूँगा कि एक झूठा प्रोपेगेंडा किया गया कि जो सेक्रेटरी हैं डिपार्टमेंट के वो उनको दुबई आना पड़ता है और सरकारी इखराजात पर आना पड़ता है। मैं एक चीज वाज़ेह कर दूं, तो सरकारी खर्च से आना तो इम्पॉसिबल बात है। शर्जील मेमन साहब, अब डॉक्टर आसिम का नाम ECL पे आया है, आपका नाम ECL पे आया है, तो उस पे उन इल्जामात के हवाले से क्या कहेंगे और जो इंकशाफात डॉक्टर आसिम साहब ने किए हैं? देखिए पहले मैं ECL पे मेरे नाम पे मैं कराची में था अल्हम्दुलिल्लाह और आज दिन तक जो मेरी इत्तला है मेरे खिलाफ कोई मुकदमा ना ही दर्ज हुआ है, ना ही मेरे खिलाफ कोई कंप्लेंट है, ना ही मुझे किसी भी इदारे की तरफ से कोई नोटिस आया है कि जी आप पेशी पे आ जाए। तो ये बड़े अफसोस की बात है कि एक शख्स जो कि किसी केस में नॉमिनेट नहीं है, ना ही उसको कोई समन हुआ है, ना ही कोर्ट से, ना ही किसी इदारे से जी कि आपके खिलाफ कोई इन्वेस्टिगेशन है अपना आके मौक़िफ़ दे दें। तो जब ये चीज़ अभी तक इसका कोई वजूद नहीं है तो मेरा नाम ECL पे आना मैं समझता हूँ कि निहायत अफसोस की बात है। और इसके साथ साथ चौधरी निसार साहब ने, आप क्या समझते हैं कि क्यों आपका नाम ECL में डाला गया? आप क्या समझते हैं? मैं अर्ज कर लूँ कि चौधरी निसार साहब जो कि उन्होंने एक अच्छा काम किया कि 9000 नाम उन्होंने ECL से हटाए, तो उन्होंने अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। अगर उसकी फुटेजेस आपके चैनल में सब मौजूद हैं तो बराए मेहरबानी वो जरूर चलाएं, आपके आर्काइव में जरूर होंगी। उसमें चौधरी निसार साहब ने कहा कि जो माजी में जिस तरह पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के तौर पर ECL में नाम डाले जाते थे, उस रवायत को हमने हमेशा के लिए खत्म कर दिया है और आइंदा विदाउट द परमिशन ऑफ कोर्ट किसी का भी नाम ECL पर नहीं आएगा। तो अब मेरा ये सवाल आपके चैनल के तवज्जुह, ठीक है, लेकिन शर्जील मेमन साहब आप तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुके हैं, आप तो बहुत आगाह इंसान हैं, आपको अंदाजा है कि आपका नाम क्यों डाला गया है? पहले मैं अपना पूरा कर लूं कि मेरा ये चौधरी निसार साहब से गुजारिश होगी कि जो आपने अपनी नई पॉलिसी का ऐलान किया था उसकी वायलेशन आप ही के दौर में हो रही है, तो पहले आप उसकी इंक्वायरी करें कि कौन सी कोर्ट ने कहा है कि शर्जील मेमन का नाम ECL पर डाला जाए। दूसरी बात आपने कही, देखिए मैंने आपको कहा कि मेरे खिलाफ अभी तक कोई FIR, कोई केस दर्ज नहीं है, कोई रिपोर्ट नहीं है, किसी किस्म की कोई इन्वेस्टिगेशन के लिए मुझे तलब नहीं किया गया। हाँ, जिन लोगों के खिलाफ केसेस चल रहे हैं नैब में, बहुत सारे लोग हैं, मुख्तलिफ पार्टी से उनका ताल्लुक है, मुख्तलिफ गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी हैं,
किसी का भी नाम ईसीएल पे नहीं आया, मेरा नाम ईसीएल पे क्यों लाया गया? शर्जील मेमन साहब, मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है, फिर मैं आपके जवाब से कंटिन्यू करती हूँ। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। प्रोग्राम में खुश आमदीद नाज़रीन। हम खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं शर्जील मेमन साहब से। शर्जील साहब, ये बताइएगा कि डॉक्टर आसिम की तरफ से किए गए इंकशाफात को आप रद्द कर देंगे या आप ये समझते हैं कि उनको जबरी तौर पे ऐसे बयान देने पे मजबूर किया गया? देखिए, उससे पहले आपने एक सवाल पूछा था, मैं उसका जवाब देना चाहता हूँ। आपने कहा था कि कोई चाइना कटिंग का इल्ज़ाम है। मैं वो बात क्लियर कर रहा था कि मैंने अपने दौर में इलीगल मैरिज हॉल्स, इलीगल कंस्ट्रक्शन जो भी हुई थी, चाहे वो पब्लिक पार्क्स पे हो या प्ले ग्राउंड्स पे हो, जो कि चाइना कटिंग थी, वो सारी मैंने मुसम्मार करवाई अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी मुझे हर कॉर्नर से अच्छे तरीके से इसकी अप्रिसिएशन भी हुई और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद जब रेंजर्स ने एक्शन लिया है और काफ़ी केएमसी के ऑफिसर्स को अरेस्ट किया गया, काफ़ी केडीए के ऑफिसर्स को अरेस्ट किया गया और उस पर हमने किसी किस्म का कोई रेजिस्टेंस नहीं किया और किसी भी रिपोर्ट में अल्हम्दुलिल्लाह चाइना कटिंग में मेरा नाम दूर दूर तक नहीं है। और अल्लाह का शुक्र है कि मैं ये चीज़ फ़ख्र के साथ कह सकता हूँ कि मैंने नेक नियति के साथ, कुछ उसलूब के साथ जो है, जो भी इंक्रोचमेंट थी उसमें जितना भी टाइम में था उसमें मैंने उस इंक्रोचमेंट को मुसम्मार किया। डॉक्टर आसिम साहब के हवाले से जो आपने सवाल किया है, मैं समझता हूँ जी कि डॉक्टर आसिम साहब बेकसूर है, क्योंकि वो एक मेडिकल के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। उनकी अपनी हॉस्पिटल्स हैं, हॉस्पिटल्स में मुख्तलिफ लोगों ने इलाज करवाए हैं और ये भी नहीं कहा जा सकता कि इन हॉस्पिटल्स के अलावा और किसी हॉस्पिटल में जो है इस तरह के इलाज ना हुए हों। और हमारे मेरे ख्याल से कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन भी है कि हर शहरी को उसके इलाज कराने का हक होता है। जो लोग जेल में होते हैं, जो लोग कैदी होते हैं, जो सजा याफ्ता भी होते हैं, उनके भी इलाज हॉस्पिटल में होते हैं। और ठीक है, लेकिन उन्होंने अपने बयान में ये कहा है कि एमक्यूएम के रहनुमा और कादिर पटेल भी लियारी गैंग वॉर के दहशतगर्दों के इलाज के लिए फोन किया करते थे। अब ये वो बात है जो उन्होंने खुद कही है, फिर आप कैसे कह सकते हैं कि वो बेकसूर है? देखिए जी, कादिर पटेल साहब अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं कि जी उन्होंने कभी भी डॉक्टर आसिम साहब को किसी भी इलाज के लिए नहीं कहा। और मैं भी ये समझता हूँ कि डॉक्टर आसिम साहब जब खुद मीडिया के सामने आएंगे और जब वो आज़ादाना तौर पर जब वो अपना मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे, तब सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। कस्टडी में एक उनका स्टेटमेंट आया है जो कि हमें बताया गया है, लेकिन जब यानी कि फिर ये जबरी बयान है, जबरदस्ती किसी ने उनके मुंह से बातें निकलवाई हैं? ये जब डॉक्टर आसिम साहब बाहर आएंगे तो वही बता सकेंगे कि ये बयान उन्होंने खुद दिया है या उनसे जबरी लिया गया है। अच्छा, शर्जील मेमन साहब, ये भी बताएं कि आप वापस आके इन इल्ज़ामात में अपना आके दिफा क्यों नहीं करते जब आपकी तबीयत बेहतर हो जाए? तो मैं बिल्कुल जी, मुझे आना है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा मुल्क है और मैं पैदा हुआ हूँ, मुझे इंशाअल्लाह ताला मरना भी उसी मुल्क में है और दफन भी उसी मुल्क में होना है और इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द आऊँगा, ज़रूर आऊँगा। और अभी तक जो एलिगेशंस मीडिया में जो लगाए गए हैं उनका मैं दफा हमेशा करता हुआ आया हूँ। कानूनी तौर पर अभी तक मुझे किसी भी चीज़ का कोई नोटिस नहीं आया और जब वो नोटिस आएगा तो मैं कानूनी तौर पर उस चीज़ का दफा भी करूँगा। एक चीज मैं कहूंगा कि मीडिया की तरफ से भी काफी ज्यादतियां हुई हैं। मुझे ये बताइएगा कि आप इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहे हैं, जो इल्जामात मुबैना तौर पे आपके नज़दीक मुबैना तौर पे लगाए गए हैं डॉक्टर आसिम की तरफ से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर कादिर पटेल साहब पे, और आप ये भी कह रहे हैं कि वो जबरी भी हो सकता है, तो आप तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहे हैं, वो फेडरल लेवल पे इस्लामाबाद से ये सब देख रहे थे, आप सूबाई वजीर होते हुए देख रहे थे कि किस तरह से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या उनका आपस में कुछ ऐसी कोऑर्डिनेशन चल रही है जिसका उन्होंने इंकशाफ किया? आपके पास इस तरह की कोई मालूमात थी? ऑनेस्टली बताऊं, डॉक्टर आसिम साहब की जो जेआईटी या जो भी एफआईआर सामने आई उससे पहले मतलब ये सिर्फ र्यूमर्स आ रहे थे, लेकिन मुझे इस चीज का इल्म नहीं था कि कहीं पे कोई हॉस्पिटल इस तरह का इलाज हुआ है। और मैं इस चीज थोड़ा बसी करके बता दूं, दो चार चीजें हैं। डॉक्टर आसिम साहब वो जो आएंगे वो बेहतर तौर पर बता सकेंगे कि ये बयान क्या उन्होंने मर्जी दिया है या उनसे जबरदस्ती। शर्जील मेमन साहब, आप काइंडली यहाँ पे होल्ड कीजिएगा, हम आपको दोबारा लाइन पे लेते हैं। आई थिंक रियली ड्रॉपिंग, एक ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। शर्जील मेमन साहब से हम बातचीत कर रहे हैं और उनसे ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि उनका नाम क्यों डाला ईसीएल पे और वो किस तरह से दिफा करेंगे वापस आके। शर्जील साहब, आपकी क़यादत ने तो हमेशा मुकदमात का भी सामना किया है। रिसेंटली जरदारी साहब के हवाले से 3 रेफरेंसेस का भी खात्मा हुआ, सिर्फ एक रेफरेंस रह गया है, तो आप वापस आके अपना दिफा करें।
بالکل جی، میں نے کہا کہ ابھی تک تو میرے سامنے کوئی کیس نہیں ہے ہمارے میڈیا ٹرائل کے. میڈیا ٹرائل کا دفاع میں آپ لوگوں کے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ یہ موقع دیتے ہیں میں ان کا دفاع کر سکوں, تاکہ اگر کوئی ان فیوچر کیس ہوگا تو ڈیفینیٹلی میں اپنے ملک میں واپس آ کر, اپنے وطن میں واپس آ کر اپنی سرزمین پر ان تمام الزامات کا دفاع کروں گا جو مجھ پہ لگیں گے. لیکن یہ بھی بات کہوں گا کہ انفارچونیٹلی اس ملک میں نام نہاد احتساب اگر ہوا ہے تو وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوا ہے. انفارچونیٹلی یہ ہے اس ملک میں کہ جب میاں نواز شریف صاحب کو پرویز مشرف کے دور میں جیل میں ڈالا گیا تو ان کے اوپر ایک کیس تھا ہائی جیکنگ کا اور بیشتر مقدمات تھے نیب کے, اور وہ جیل میں بھی موجود تھے. لیکن ان کا نام ECL پہ نہیں آیا, ان کا نام آیا, ان کو نکالا گیا وہاں سے, اور ان کو نکالنے کے بعد باضابطہ طور پر ان کو 8 سال کے لیے اینٹی کنٹرول لسٹ میں ان کا نام ڈال دیا گیا کہ وہ 8 یا 10 سال تک ملک میں آ نہیں سکتے ایک معاہدے کے ذریعے. لیکن جو شخص جس کے اوپر نیب کے مقدمات بھی چل رہے تھے, ہائی جیکنگ کا کیس بھی چل رہا تھا, اس شخص کو باضابطہ طور پر جو ہے وہ جدہ بھیج دیا گیا. اس ملک میں احتساب اس طرح ہوتا ہے. ٹھیک ہے شرجیل میمن صاحب, جب تک یہ سب کچھ متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ ہو رہا تھا تب تک تو آصف علی زرداری صاحب کی ایسی سٹیٹمنٹس آتی تھی کہ گندے انڈوں کا ہر جگہ سے خاتمہ ہونا چاہیے. اب پیپلز پارٹی کے اگر چند وزراء کے بارے میں بات ہو رہی ہے, وہ لسٹ جو کئی ماہ پہلے وزیر اعلیٰ سندھ کو 24 وزراء کی لسٹ دی گئی تھی, تو اس کا بھی آپ لوگوں کو مقابلہ کرنا چاہیے. اب آپ لوگ پولیٹیکلی وکٹمائز ہو رہے ہیں. جب MQM ایسے کہہ رہی تھی تو تب آپ MQM کا ساتھ نہیں دے رہے تھے, آپ کا اپنا ایک الگ پولیٹیکل سٹینڈ تھا. اب آپ پولیٹیکل وکٹمائز ہو رہے ہیں. دیکھیں جی, MQM کا اور پیپلز پارٹی کا بالکل کیس ڈفرنٹ ہے. کسی کو میچ نہ کریں. پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی طور پر کسی بھی ٹیررزم میں, دہشت گردوں کی سپورٹ کرنے میں, اس کے سہولت کار کے طور پر پیپلز پارٹی کا کبھی بھی رول نہیں رہا. یہ ہسٹری رہی ہے. اور الحمدللہ پیپلز پارٹی کو کوئی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی سے ریزرویشن نہیں ہے. ہمیں ریزرویشن وفاقی حکومت سے ضرور ہے کہ وفاقی حکومت میں جتنے بھی وفاقی ادارے ہیں, کیونکہ وفاقی ادارے ہیں, ان کو اگر ان کی جوریسڈکشن ہے تو پورا پاکستان ہے, لیکن صرف سندھ میں ان کو لیکن اس کے لیے آپ کے وزیر اعلیٰ کو آپ کے لیے سٹینڈ لینا چاہیے تھا. شرجیل میمن صاحب, میں وفاقی حکومت کے کردار اور رول پہ آؤں گی, لیکن میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ خورشید شاہ صاحب نے ریسنٹلی اب یہ بات کی ہے کہ شرجیل میمن صاحب واپس نہیں آنا چاہتے اور وہ اپنی وزارت سے بھی مستعفی ہو جائیں گے. ایسا کیوں کہا انہوں نے؟ خورشید شاہ صاحب میرے سینئر ہیں, بزرگ ہیں. میں ان کے کسی بھی کامنٹ پہ کاؤنٹر کامنٹ نہیں کروں گا. میں کرتا ہوں, لیکن مقصد یہ ہے خورشید شاہ صاحب زیادہ برداشت کر سکیں. انہوں نے کس کانٹیکٹ میں یہ بات کہی ہے. میں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں ملک میں مجھے نہیں آنا. میں آج مسئلے اور مجھے ڈاکٹر اجازت دیتے ہیں تو آئی وڈ لو ٹو کم. میں آج بھی آنے کے تیار ہوں. میرے انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد میری 3 ایکسرے ہو جائیں تو بہت جلد میں اپنے وطن میں آؤں گا. میں نے پہلے بھی کہا کہ میں پیدا اس ملک میں ہوا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ میں مروں گا بھی اس ملک میں, انشاءاللہ تعالیٰ دفن بھی اسی ملک میں ہوگا. شرجیل میمن صاحب, آپ کا نام جب ECL میں آیا تو پیپلز پارٹی نے صرف اس کو سیاسی انتقام کہا, کوئی خاص رد عمل سامنے نہیں آیا. اتنا احتیاط سے کیوں چل رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی؟ دیکھیے جی, احتیاط یا ریئیکشن کی بات نہیں ہے. میرا قانونی حق ہے, وہ میں قانونی حق اپنا استعمال کروں گا. میں کورٹ میں جا رہا ہوں اور انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویک جو ہے میری پٹیشن داخل ہوگی کہ وداؤٹ اینی کوئی سمن یا وداؤٹ اینی FIR انہوں نے جس طرح میرا نام ECL پہ ڈالا ہے, میرے خیال سے کہ ایک تو ان کی یہ بھی بیوقوفی ہے کہ ایک شخص جو کہ ویسے ہی ملک سے باہر ہے تو اس کو آپ نام ECL میں کیسے ڈال رہے ہیں. اگر ملک میں شخص ہو تو اس کا نام ڈالیں تو بات سمجھ میں آتی ہے. تو کورٹ میں آپ نیکسٹ ویک جا رہے ہیں, یعنی کہ نیکسٹ ویک پاکستان آ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, میں نے کہا کہ میں اپنے ڈاکٹر کے ہی فائنل پرمیشن سے پاکستان آ رہا ہوں, لیکن کورٹ میں میرا وکیل ضرور پیش ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن آپ نے ایک رد عمل میں یہ بھی کہا کہ میں 10 دن میں پاکستان آ رہا ہوں, تو آپ کے بیانات اوپر نیچے ہو رہے ہیں ملک واپس آنے کے حوالے سے. بیانات بالکل اوپر نیچے نہیں ہو رہے. اگر آپ سینٹنس کو پورا سنیں گے, اگر مجھے 10 دن میں آنا تھا تو اب اس ECL کے بعد میں 5 دن میں آؤں گا. ٹھیک ہے, اب وہ صرف یہ ہے کہ جو ڈاکٹر جس طرح ہمیں پرمیشن دیں گے تو میں اسی دن نکلوں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے درمیان ہوں گا. ٹھیک ہے. میں یہ بتائیے گا شرجیل میمن صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا قائم علی شاہ صاحب کو پتا تھا کہ آپ کا نام ECL میں آ سکتا ہے؟ نہیں جی, بالکل نہیں پتا تھا. اس وقت وہ میرے ساتھ تو دبئی میں پھر وہ کیسے آپ کی پارٹی کے ممبر بھی ہیں اور کیسے وزیر اعلیٰ سندھ ہیں جو کیپٹن آف دا آپریشن ہے نیشنل ایکشن پلان کے سندھ میں, لیکن ان کو نہیں پتا کہ ان کے اتنے امپورٹنٹ وزیر کا نام ECL میں آ رہا ہے؟ دیکھیں جی, یہ فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر ہے انٹیریئر منسٹری, تو فیڈرل گورنمنٹ ہی اس کا فیصلہ کرتی ہے. لیکن جو وزراء کی لسٹ دی گئی تھی اس میں یقینی طور پہ آپ کا نام بھی تھا سر. اگر آپ نے وہ لسٹ دیکھی ہو تو ہو, لیکن ایسی کوئی وزراء کی لسٹ نہیں آئی تھی. اچھا,
آپ کیا سمجھتے ہیں یہ وزیر اعلیٰ سندھ کو اس کو کس طرح سے اس پہ ریاکٹ کرنا چاہیے تھا؟ ان کا تو کوئی سٹیٹمنٹ بھی نہیں آیا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ فیڈرل سبجیکٹ ہے، حالانکہ نیب سندھ نے خط لکھا تھا کہ آپ کا نام ECL میں ڈالیں، تو پھر انہوں نے وزیر اعظم سے بھی بات نہیں کی، انہوں نے PMLN سے بھی گلا نہیں کیا. تو ٹیکنیکلی آپ کے صوبے کے وزیر اعلیٰ سندھ اپنے موسٹ امپورٹنٹ منسٹر کے لیے سٹینڈ ہی نہیں لے رہے. دیکھیں جی، بات سٹینڈ لینے کی نہیں ہے. میں ایک پاکستانی شہری بھی ہوں، پارٹ آف اے منسٹر، اور میرا یہ رائٹ ہے کہ اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن میں ایک پٹیشن ڈالوں گا، اور اس میں پھر جو فیصلہ کورٹ کا ہوگا وہ میں اپنا قبول ضرور کروں گا. لیکن یہ ضرور ایک میرے لیے تعجب ہے کہ جس ملک میں انٹیریئر منسٹر صاحب ایک بہت بڑی پریس کانفرنس کرتے ہیں اور اس میں کہتے ہیں کہ وداؤٹ کورٹ پرمیشن اب نام نہیں جائے گا، وداؤٹ کورٹ آرڈرز، تو کون سی کورٹ نے ان کو احکامات دیے کہ شرجیل میمن کا نام آپ ECL پہ ڈالیں؟ دوسرا، میں آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ اپنے آرکائیو میں جا کے وہ کلپ چلا دیں چودھری نثار صاحب کا، اور پھر چودھری نثار صاحب سے یہ سوال پوچھ لیں کہ جی آپ نے اپنے ہی اسٹیٹمنٹ کی، آپ ہی کے دور میں اس کی کانٹراڈکشن ہو رہی ہے، تو یو شوڈ ریکٹیفائی. اس میں یہ تو آپ کی اس بات سے تو میں ڈس ایگری کر ہی نہیں رہی ہوں، یقیناً چودھری نثار صاحب نے بات کی تھی، لیکن آپ کے لیے یہ بات زیادہ تعجب والی نہیں ہے کہ آپ کے وزیر اعلیٰ نے آپ کے لیے کوئی خاص اقدام نہیں کیا، بلکہ ان کو عام طور پہ بھی معاملات کا نہیں پتا ہوتا، اور شرجیل میمن کے بارے میں بھی نہیں پتا تھا کہ ان کا نام ECL پہ آ رہا ہے. دیکھیں جی، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ چیف منسٹر صاحب اس وقت دبئی میں تھے اور ہم لوگ ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے. اسی وقت ٹی وی پہ جب بات بریک ہوئی تو انہوں نے چیف سیکرٹری کو کہا کہ کنفرم کریں گے یہ صرف ٹی وی کی خبر ہے، یہ سچ ہے. پھر چیف سیکرٹری صاحب نے شاید انٹیریئر سیکرٹری سے بات کیا، شاید انہوں نے کنفرم کیا کہ یہ خبر بالکل درست ہے، اور ECL میں نام فیڈرل گورنمنٹ لاتی ہے، چیف منسٹر صاحب یا پروونشل گورنمنٹ از نتھنگ ٹو ڈو وتھ دس. لیکن اگر وہ کیپٹن آف دا شپ ہیں، اگر وہ کیپٹن آف دا آپریشن ہے، تو یہ لیک آف کوارڈینیشن بھی ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ کو نہیں پتا، کیونکہ اگر وہ ایپیکس کمیٹی کو دیکھ رہے ہیں اور ہم نیشنل ایکشن پلان کو دیکھیں اور رینجرز کے آپریشنز کو دیکھیں، تو اس میں وزیر اعلیٰ کو آپ سائیڈ لائن نہیں کر سکتے، اور ہم اس کو صرف فیڈرل سبجیکٹ کہہ کے اگنور نہیں کر سکتے. نہیں، میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں اس میں، کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے کافی چیزیں بائی پاس یا امپوز کی جاتی ہیں. خصوصی طور پر میں صوبہ سندھ کی بات کروں گا، باقی صوبوں میں تو نہ ہی آپریشن چل رہا ہے، نہ ہی باقی صوبوں میں کوئی نیب یا FIA ایکٹیو ہے. جب FIA کو پاورز دیے گئے تو اس وقت اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب کراچی آئے، تو اس وقت میں بھی موجود تھا، CM صاحب بھی موجود تھے، ہمارے سینئر منسٹر مراد علی شاہ صاحب بھی موجود تھے، اور پرائم منسٹر نواز شریف صاحب موجود تھے. جب چیف منسٹر صاحب نے میاں نواز شریف صاحب سے یہ گلا کیا کہ جی FIA کو آپ نے پاور دے دیے ہیں، تو یہ سیدھی یہ ایک آپ کانسٹیٹیوشن کی بھی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور صوبوں میں یہ بلا وجہ ایک مداخلت ہے. ان کا جو ٹیریٹریز ہیں یا جو پاورز ہیں FIA کے، وہ صوبوں میں اس طرح نہیں آ سکتے پروونشل گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس پہ. تو اس پہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ فرمایا کہ جی مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے. تو یہ ہم سب لوگوں کے لیے ایک باعث سے تعجب بات تھی کہ پرائم منسٹر آف پاکستان. تو پھر آپ کی اس بات کا تو مطلب یہ سمجھ سکتی ہوں میں کہ وفاقی حکومت بھی بے بس ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی معاملات کا پتہ نہیں ہوتا، تو پھر معاملات چلا کون رہا؟ نہیں عرض کر لوں. تو اس وقت پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے. پھر وہ لیٹر چیف منسٹر صاحب نے ان کو دیا جس میں FIA کو وہ پاورز دیے گئے تھے. تو پھر انہوں نے کہا کہ جی میں چودھری نثار صاحب سے معلوم کروں گا کہ کیا ہوا. اس کے بعد پھر کوئی رپلائی آیا نہیں آیا مجھے پتا نہیں ہے، لیکن یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے سندھ کو خصوصی طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے. اگر نیب کی انکوائریز ہونی چاہیے تو وہ پنجاب میں ضرور ہونی چاہیے، خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں بھی ضرور ہونی چاہیے. صرف سندھ کو ٹارگٹ کرنا، ہم کہتے ہیں کہ اگر کوئی کسی نے بھی غلط کام کیا ہے بشمول میرے، تو اس کو وہ کانسیکوینسز اپنے فیس کرنے چاہیے. لیکن صرف ایک نشانہ جو ہمیشہ نام ٹھیک ہے شرجیل میمن صاحب، جو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی صورتحال ہے، 9/0 پہ چھاپے کے بعد متحدہ قومی موومنٹ کی بڑی ریزرویشنز تھیں، لیکن اب سندھ میں پولیٹیکل ڈائنامکس یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اس آپریشن سے پرابلمز ہیں اور متحدہ قومی موومنٹ کو، اور اس میں ایک انٹرسٹنگ اینگل یہ ہے کہ آپ کو ایک دوسرے سے بھی بہت پرابلمز ہیں. فاروق ستار صاحب نے آپ کو ریسنٹلی آپ کے بارے میں، آپ کی جماعت کے بارے میں کیا بات کہی تھی، پہلے آپ کو وہ سنواتے ہیں پھر آگے بڑھیں گے. جو 350 ایکڑ مندر کو پیچھے کر کے وہاں کی زمین جو ڈولمن مال کے اطراف میں ہے اس کی جس طرح بندر بانٹ ہو رہی ہے، 1 ایکڑ کی زمین 1 ارب روپے کی زمین ہے وہاں پر. کراچی میں ان کا انٹرسٹ زمینوں سے تھا، یہاں کے منصوبوں سے تھا، اس کے کمیشن سے تھا، اس کی کرپشن سے تھا. ریورس آسموسس پلانٹ دیا 4.5 ارب روپے کا، 3 ارب روپے کا اس میں کمیشن کھایا گیا ہے. وہی منصوبے بنتے ہیں جن میں کمیشن ہوتا ہے، جس سے کرپشن ہوتی ہے، جس سے بندر بانٹ ہوتی ہے. پڑھے لکھے جامشورو یونیورسٹی کے، مہران انجینئرنگ یونیورسٹی کے
बच्चों को आगे आना पड़ेगा, तब ये सिंध बचेगा, वरना इसको तो इन्होंने नीलाम घर में जो है वो बेचने के लिए रख दिया। अब जो बाकी कुछ बचा है वो आइंदा सालों में बिक जाएगा। जी शर्जील मेमन साहब। फारूक सत्तार साहब की गुफ्तगू ये पता नहीं कब उन्होंने की है, डेट्स बता सकती हैं? ये पुरानी है? अच्छा खैर, अब जो एलिगेशन फारूक सत्तार साहब ने लगाए हैं, अगर मैं काउंटर एलिगेशन लगाने पे आऊं, क्योंकि मैं बल्दियात का मिनिस्टर रहा हूं, तो उसमें जो सत्यानाश मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने किया है उसकी मिसालें नहीं मिलती। कराची के स्टेक होल्डर्स तो बनते हैं, लेकिन कराची के नौजवानों के पार्क्स, कराची के नौजवानों के जो खेल के ग्राउंड हैं, वो सारा चाइना कटिंग हुई। और अनफॉर्चुनेटली मुझे कहना पड़ता है कि उसमें सिर्फ और सिर्फ एमक्यूएम इन्वॉल्व थी। मैंने जितनी भी शादी हॉल्स तोड़े, या तो वो एमक्यूएम के लीडरान की शादी हॉल्स थे, या वो इनके बड़े बड़े ओहदेदारान के थे, और भी काफी बड़े बड़े नाम है जो नाम मैं लेना पसंद नहीं करता, कि मुनासिब नहीं है कि मैं कोई बैठ के एलिगेशन उन पे काउंटर लगाऊं। कराची का आज अगर जो सूरत हाल है, इसकी खराबी की जिम्मेदार एमक्यूएम इसलिए है कि चाहे वाटर बोर्ड हो, चाहे केएमसी हो, या दीगर इदारे जो भी केडीए वगैरह थे, इसमें बेतहाशा ओवर एम्प्लॉयमेंट की गई। डिस्ट्रिक्ट साउथ का मैं बता दूं आपको कि 2400 जूनियर क्लर्क हैं। 2400 जूनियर क्लर्क का काम क्या है वो मुझे समझ नहीं आता। वहां पे हार्डली अगर जरूरत। शर्जील मेमन साहब, आपकी भी स्टेटमेंट्स और फारूक सत्तार साहब की स्टेटमेंट से हम ये तो बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं कि आप दोनों कराची ऑपरेशन के हवाले से एक ही तरह की रिजर्वेशंस रखते हैं और एक दूसरे के साथ भी नहीं है। तो फिर क्या, तो फिर रेंजर्स के खिलाफ हाजिराई कैसे होगी? आप लोग तो फिर दोनों के लिए बड़ा टफ है। मुझे प्लीज बात कंप्लीट करने दे दें, मैं बात कंप्लीट। तो मैं वो बात कर रहा था कि इसी तरीके से चाइना कटिंग की बुनियाद भी एमक्यूएम की तरफ से डाली, और ये सारे मैं स्टेटमेंट दे रहा हूं फारूक सत्तार साहब के उस बयान के एलिगेशन में। और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, वो मैंने सारे शादी हॉल तोड़े, मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की एमक्यूएम के लीडर ने 90 में बैठकर कि जी ये शादी हॉल, जब मैंने बाबर गौरी का शादी हॉल तोड़ा था तब इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी, लेकिन मुझे कुछ किसी चीज की परवाह नहीं, मैं अपना काम करता रहा। लेकिन जो दूसरी बात आप कर रही हैं कि ऑपरेशन में रिजर्वेशन पीपुल्स पार्टी को, देखिए पीपुल्स पार्टी तो सिंध में हुकूमत कर रही है और रेंजर्स को और पुलिस को मुकम्मल तौर पर ब्लेसिंग्स हैं पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी और सिंध हुकूमत की जानिब से। अगर ये ब्लेसिंग्स नहीं होती तो ये कराची ऑपरेशन नहीं चल रहा होता। और ये भी मैं कहूंगा कि कराची ऑपरेशन तो अब शुरू हुआ है, 2-2.5 साल हुए हैं, लेकिन इससे पहले जब पीपुल्स पार्टी के पिछले 5 साल थे उसमें भी अनाउंस कराची ऑपरेशन ना होता हो, लेकिन टारगेटेड एक्शन कराची में जारी था, जिसमें हमने अजमल पहाड़ी, कामरान माधुरी, शहीद वली बाबर के कातिल, इस तरह लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया था 2011 में सर, उसमें हम इग्नोर नहीं कर सकते कि पीपल्स अमन कमेटी क्या कहते है, और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और टोटल 11 जमातें थी, उसमें हम डिस्कशन में सिर्फ अमन कमेटी या लहरी गैंग वॉर के खिलाफ ऑपरेशन भी अगर आपको याद हो तो पीपल्स पार्टी ने ही किया था और सिर्फ पुलिस से करवाया था, और उसमें चौधरी असलम शहीद जो है उन्होंने उसको लीड किया था। तो अगर पीपल्स पार्टी कोई कॉम्प्रोमाइज करती तो लियारी में ऑपरेशन नहीं हो रहा होता। शर्जील मेमन साहब, एक सवाल है आपसे, मुझे ब्रेक की तरफ जाने सर एक सवाल करने का मौका दें कि मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूं तो आज भी रेंजर्स को मुकम्मल तौर पर हिमायत चीफ मिनिस्टर साहब की और सिंध हुकूमत की हासिल है। कराची ऑपरेशन को कंट्रोवर्शियल हम नहीं बनाना चाहते, ना ही बनाना की कोई कोशिश की जा रही है। हमें ठीक है, चीफ मिनिस्टर साहब को रेंजर्स, चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से रेंजर्स को हिमायत तो हासिल है, लेकिन चीफ मिनिस्टर साहब के लेटर का जवाब रेंजर्स नहीं देती। देखिए मेरी बात सुने, अगर कुछ माइनर रिजर्वेशन, अगर जरा 2 डिफरेंट डिपार्टमेंट हैं तो डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू भी हो सकता है या डिफरेंट कुछ सोच का तरीका भी हो सकता है, लेकिन ये कतन ऐसी कोई चीज नहीं है। इस वक्त मैं समझता हूं कि जो इस वक्त रेंजर्स सिंध में काम कर रही है उसको हम मुकम्मल तौर पर अप्रिशिएट करते हैं और हम मुकम्मल तौर पर उसकी हिमायत करते हैं। इसके साथ साथ ये मैं कहूंगा कि कराची ऑपरेशन अपने मंतकी अंजाम तक जारी रहेगा, उसके समरात अच्छे आ रहे हैं। उसके लिए आपको इंटरपोल से कॉल ही क्यों ना करवानी पड़े अगर ऐसा हो? देखिए बात, अगर मैंने कोई खुदा ना खास्ता कोई किसी टेररिज्म में हूँ, किसी गलत काम में हूँ या किसी भी किस्म के मैं क्राइम में हूँ तो मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं तो खुद ही मैं आऊंगा ना। मुझे किसी को, अल्लाह का शुक्र है, इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जब एक शख्स ऑलरेडी मुल्क से बाहर था तो उसका नाम ईसीएल में डालने की इनको जरूरत भी नहीं थी। ये तो अगर कोई और होता तो वो और ज्यादा कॉन्शियस हो जाता, लेकिन मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ कि इंशाल्लाह ताला वेरी सून आई विल बी इन कराची। ठीक है, एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। प्रोग्राम में खुश आमदीद नाज़रीन। शर्जील मेमन साहब, ये बताइएगा कि आप ये कह रहे हैं कि मंतकी अंजाम तक जारी रहेगा कराची ऑपरेशन,
لیکن کون کہاں غلطی کر رہا ہے کہ ڈاکٹر عاصم پہ بھی آپ کے مطابق غلط الزامات لگ رہے ہیں اور شاید وہ کسی اور کے کہنے پہ ایسی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، تو آپریشن تو بھی غلط سمت میں جا رہا ہے نا، تو پھر کون کہاں غلطی کر رہا ہے اگر پیپلز ڈاکٹر عاصم بھی بے قصور ہے اور آپ بھی بے قصور ہیں؟ چل رہی ہوتی ہے، جب آپ کسی بڑے موٹیو کو آپ لے رہے ہوتے ہو تو چھوٹی موٹی غلطیاں سب سے ہو سکتی ہیں اور ہو بھی جاتی ہیں. اس میں ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کسی چیز کو ہم بیس بنا کے خدا نہ خدا کوئی کانفلکٹ ہمارا سٹارٹ ہو یا کوئی کانفلکٹ ہے. ڈاکٹر عاصم صاحب کے لیے یہ ہر آدمی گارنٹی لے سکتا ہے کہ ہی از ناٹ ٹیررسٹ، نائدر از اے سپورٹر آف ٹیررسٹ. تو ڈاکٹر عاصم صاحب ایک اچھے انسان بھی ہیں، اچھے شاعری بھی ہیں، ان کے سب سے تعلقات رہے ہیں اور ہاسپٹل کی جو منطق ہے وہ ویسے ہی، کیونکہ کافی اس طرح کے لوگ اگر یہ کہیں سے ثابت ہو جائے کہ آغا خان ہاسپٹل میں بھی ٹیررسٹوں کا علاج ہوا ہے تو یا سول ہاسپٹل میں بھی ہوا ہے. تو آپ ثابت کر دیں، آپ کا ارادہ تو ہے کورٹ میں آنے کا، اگر آپ ایسے سمجھتے ہیں تو آپ ثابت کر دیں. دیکھیں میں یہ بالکل بات نہیں کر رہا، اور میں جو پہلے بات کر رہا تھا کہ کراچی کا جو ماحول بنا ہوا تھا شروع میں، اس میں اب ذرا ڈاکٹر عاصم صاحب اپنی پوری اسٹیٹمنٹ کو خود ہی آ کے جب انشاءاللہ تعالی رہا ہوں گے وہ بتائیں گے. لیکن کراچی کا جو شروع میں ماحول بنا ہوا تھا، 12 مئی کس سے بھول گیا ہے؟ 12 مئی کو کراچی میں کیا ہوا تھا؟ سوائے ایک دو چینل سے، باقی چینل کے تو یہ مجال بھی نہیں تھی کہ اس چیزوں کو اس طرح دکھا سکیں کہ کس طرح لوگوں کا شکار کیا گیا بریجز پہ چڑھ کے. اس وقت لا انفورسمنٹ ایجنسیز ساری یہاں موجود تھیں. پرویز مشرف صاحب نے اسی دن اسلام آباد میں اپنے مکے لہرا کے اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا تھا. تو کیا آج اگر اسی چیز کو جس چیز میں لیکن اب تو صورتحال بدل گئی ہے نا، اب تو کل کی نکالے جانے والی ریلی کو بھی روک دیا گیا تھا، ان کے لوگوں کو بھی پکڑ کے پھر بعد میں چھوڑا. میری بات سنیں بطول پلیز، کہ جس طرح آج اگر آپ نے ڈاکٹر عاصم صاحب کو یہ ایلیگیشن لگایا کہ آپ کے ہاسپٹل میں علاج ہوتے ہیں، تو پھر اسی ٹیررزم میں پھر پرویز مشرف صاحب کو کیوں نہیں پکڑتے جنہوں نے اسلام آباد میں مکے لہرائے تھے جس دن کراچی میں 55 لوگ شہید. لیکن شرجیل میمن صاحب ایک سوال کا جواب دیجئے نا، اگر 9-0 پہ چھاپا پڑتا ہے تو جی گندے انڈوں کو ختم کریں اور یہ اس آپریشن کے کپتان ہم ہیں، لیکن اگر ہمارے بارے میں بات ہو تو غلط بات ہو رہی ہے، دیکھیں جی ایسا تو نہیں ہو سکتا، آغا خان میں بھی ایسا ہو سکتا ہے، تو پھر سٹیٹمنٹس کیوں بدل جاتی ہیں؟ اس وقت بھی اس کا ڈٹ کے ہی مقابلہ کریں بجائے کہ آپ اس کو کہیں کہ یہ سب غلط ہے اور آپ بلائنڈلی ڈاکٹر عاصم کو صحیح کہہ رہے ہیں اور اس ایف آئی آر کو غلط ثابت کرنا چاہ رہے ہیں. آپ دیکھیں جی، ڈاکٹر عاصم کے لیے میں نے کہا کہ یہ اسٹیٹمنٹ ان کا اس وقت تب آیا جب وہ رینجرز کی تحویل میں تھے. اب کورٹ میں وہ ضرور اپنا اسٹیٹمنٹ ایک دیں گے، جو کورٹ میں اسٹیٹمنٹ دیں گے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر ان کا اسٹیٹمنٹ یہ سیم رہتا ہے تو پھر ظاہر ہے میں اس چیز کو ڈیفینڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گا. لیکن اگر ان کا اسٹیٹمنٹ وہاں ڈیفرنٹ کورٹ میں ہوتا ہے تو obviously there is a question mark. اس کے ساتھ ساتھ 9-0 کی آپ نے بات کی، 9-0 کے آپریشن، اگر 9-0 کے آپریشن میں سزا یافتہ شہید ولی بابر کا قاتل اگر وہاں نہ ملتا یا باقی وہ لوگ سزا یافتہ یا مفرور لوگ وہاں پہ نہیں ملتے تو شاید میں بھی کہتا کہ 9-0 پہ آپریشن نہیں ہونا. اچھا جی محمد صاحب، ذوالفقار مرزا صاحب اب تک بولتے رہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں. مجھے پتا ہے کہ آپ انٹرسٹڈ نہیں ہیں اس بارے میں بات کرنے میں، لیکن میں پھر بھی آپ سے یہ سوال کر رہی ہوں کہ آپ لوگ ذوالفقار مرزا کے حوالے سے رد عمل کیوں نہیں دیتے؟ اتنی لیسٹ امپورٹنٹ ہے، انہوں نے بدین ڈیوائیڈ کر دیا. بدین کوئی ڈیوائیڈ نہیں ہوا ہے. بدین ایک بہت بڑا ڈسٹرکٹ ہے جس میں کافی تحصیلیں ہیں. صرف ایک سٹی ذوالفقار مرزا نے بدین کا جیتا ہے. اس کا قطن مقصد نہیں، انہوں نے بدین فتح کر لیا اور بدین کا ڈسٹرکٹ کاؤنسل کی جب الیکشن ہونی ہے انشاءاللہ تعالی جو ڈسٹرکٹ ہے وہ پیپلز پارٹی ہی جیتے گی. اور جس طرح بدین میں انہوں نے ایک سٹی لیا ہے اور اس کو جس طرح پورٹریٹ کیا جا رہا ہے میڈیا میں جسے بہت بڑا کوئی کارنامہ ذوالفقار مرزا نے کیا ہے، یہ قطن غلط ہے. باقی ذوالفقار مرزا جب پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے تب دنیا کی سب سے بہترین پارٹی پیپلز پارٹی تھی. جب ان کی سہولتیں شرجیل میمن صاحب لوکل باڈیز کا بھی تیسرا مرحلہ آئے گا 5 دسمبر میں، اس سے پہلے آپ لوگ کیوں نہیں آ جاتے؟ اپنی قیادت سنبھالیں، آ کے کام کریں، آپ کا ووٹر آپ کا انتظار کر رہا ہے. تھر پارکر بھی لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ واپس آئیں، زرداری صاحب کو واپس لے کے آئیں. دیکھیں جی، ہر آدمی اپنے پروگرام کے ساتھ واپس آئے گا. میں نے آپ کو کہا کہ میں انشاءاللہ تعالی بہت جلد آؤں گا اور سب سے پہلے میں ہی آؤں گا. تو میرے لیے آپ کو یا کسی بھی شخص کو جو ہے وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، آخری سوال شرجیل میمن صاحب، کیا یہ بات درست ہے کہ زرداری صاحب نے اپنے قریبی دوستوں کو کہا ہے کہ یا میں دسمبر کے آخر میں یا جنوری کے شروع میں آؤں گا؟ دیکھیں جی، مجھے ان کے پلان کا پتہ نہیں ہے لیکن وہ بھی انشاءاللہ تعالی بہت جلد پاکستان میں آئیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شرجیل میمن صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.